पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल, पेट्रोल में मामूली कमी, डीजल की कीमत ने फिर छलांग लगा दी। डीजल ₹2.34 फी लीटर महंगा, नई कीमत ₹390.82 फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोल 75 पैसे फी लीटर सस्ता, नई कीमत ₹335.06 लीटर हो गई। ओगरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया, नई कीमतों का इतलाक 30 जुलाई के लिए किया गया है। आसमान से गिरा खजूर में अटका, फैसलाबाद का एम्ब्रॉयडरी सेक्टर नए इम्तिहान में फंस गया। कैश फ्लो ने दामन छोड़ा तो गैर एलानिया लोड शेडिंग गले पड़ गई। फैक्ट्री मालिकान कहते हैं कि गैर एलानिया लोड शेडिंग से प्रोडक्शन शदीद मुतासिर हो रही है। इतनी बचत नहीं कि डीजल पर फैक्ट्री चलाए। डीजल की कीमतों में उतार चढ़ाव पर पाकिस्तान टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स भी आग बगोला। बोले, हुकूमत बताए कि कैसे रोजाना की बुनियाद पर डील का रेट कम या ज्यादा करें। चिन्योट में महंगाई का एक और झटका, गंदम की कीमत बढ़ते ही चक्की आटा मजीद ₹15 फी किलो महंगा, 40 तक फी किलो पहुंच गई। एक हफ्ते के दौरान 10 किलो आटे के थैले की कीमत ₹200 इजाफा। मार्केट में आटा ₹5300 मन फरोख्त, चक्की आटा ₹5600 मन तक पहुंच गया। टोबा टैक्सी में सब्जी वाला आटा भी नायाब हो गया, 10 किलो थैले नापैद। शहरी ओपन मार्केट से महंगा आटा खरीदने पर मजबूर, परेशान हाल शहरियों की दुहाई। बोले, दुकानों पर सस्ता आटा कहीं दस्तयाब नहीं है। जिला इंतजामिया से फराहमी यकीनी बनाने का मुतालिबा कर दिया। बिजली तकसीमकार कंपनीज की निजकारी में अहम पेशरफ, टेस्को समेत 3 कंपनीज की तंजीमी नौ के मंसूबों की मंजूरी। 31 मार्च 2026 तक के ऑडिट शुदा मालियाती गोशवारों की बुनियाद पर फैसला। हुकूमत के लिए बेहतरीन माली कद्र यकीनी बनाने का फ्रेमवर्क तैयार। दरियाए चनाब की विफरी लहरें थम गई, सैलाब का खतरा भी कम होने लगा। झंग के मकाम पर दरियाए चनाब का सैलाबी पानी उतरने लगा। हेड त्रिमू पर पानी का बहाव 1 लाख क्यूसेक से ज्यादा रिकॉर्ड। उधर चिन्योट के मकाम पर भी पानी की सतह में मुसलसल कमी, दरिया चनाब में पानी की मिकदार 50,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। झंग के निशेबी इलाकों से सैलाबी पानी का इखराज न हो सका। सैलाबी पानी की निकासी न होने से मुश्किलात बढ़ गई हैं। चक, कच्छा और मुलहिका बस्तियां ताहाल सैलाबी पानी में महसूर। ज़राअत फसलें भी पानी में गलने सड़ने लगी। काश्तकार फसलों के नुकसान पर शदीद परेशान, मुतासरीन का फौरी रिलीफ और निकासी आपका भी मुतालिबा। महकमा आबपाशी सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए मुतहरिक, झंग में सैलाब से बचाव के लिए हंगामी इक़दाम तेज। वाजिदाबाद के मकाम पर दरियाई बंद पर ठोकर की पुख्तगी का काम जारी है। 20 फीट चौड़े और 30 फीट ऊंचे ठोकर की पुख्तगी के लिए स्टोन पेचिंग। 2 किलोमीटर तवील बंद से छंड भरवाना, रसूलपुर समेत मुताबिक इलाकों को महफूज कर लिया गया। उधर 3.5 किलोमीटर तवील शाह जीवना हिफाजती बंद पर मट्टी डालने का काम भी मुकम्मल। फैसलाबाद में तेज आंधी के बाद मूसलाधार बारिश, शहर के मुताबिक नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। 18 हजारी में भी गरज चमक के साथ जल थल एक हो गया। सड़कों और गलियों में पानी जमा हो गया। महकमे मौसमियात की आइंदा 24 घंटे के दौरान मजीद बारिश की पेशगोई। मानसून बारिशों के बायस मुमकिन सैलाबी सूरत हाल, मुतासरा इलाकों में स्कूलों की बंदिश और छुट्टियों में तोसी पर गौर। सैलाब ज़दा इलाकों में स्कूल 20 अगस्त को न खोले जाएं। PDM में पंजाब की महकमा स्कूल एजुकेशन को सिफारिश। मुतासरा इलाकों में खस्ता हाल स्कूल्स और सरकारी इमारतों की मुमकिन बहाली का तखमीना लगाने की हिदायत। कमाया कितना, सरकार को टैक्स कितना दिया, अब चेहरा नहीं रिकॉर्ड देकर कारोबार का हिसाब किताब होगा। FBR ने टैक्स ऑडिट का नया मॉडल मुतारिफ करा दिया। फेसलेस निजाम नाफिज, ऑडिट ऑफिसर की शिनाख्त, चेहरा और आवाज खुफिया रखने का फैसला। टैक्स गुजारों की समात ऑनलाइन, सबूत और बयान हल्फी पर भी ऑनलाइन जमा होगी। सेल्स टैक्स में रजिस्टर्ड अफराद के लिए सिर्फ 2 रोज की मोहलत बाकी है। रवा माह के इख्तिताम से कबल बायोमेट्रिक तस्दीक लाजमी। बायोमेट्रिक ना कराने वालों की सेल्स टैक्स रिटर्न जमा नहीं हो सकेगी। नॉन फाइलर्स का नाम फाइल टैक्स गुजारों की फहरिस्त से निकाल दिया जाएगा। सेल्स टैक्स रिटर्न जमा ना कराने वालों को जुर्माने भी आयद होंगे। FBR का टैक्स दहिंदगान के लिए अहम इंतबाह।
ریونیو ڈپارٹمنٹ فیصلہ آباد کا آن لائن سسٹم جواب دے گیا، لنک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے خدمات کا سلسلہ رک گیا، شہری ریونیو خدمات کے لیے خوار ہونے لگے، کہتے ہیں پی آئی ٹی بی کو اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے۔ لوکل گورنمنٹ کی ڈیجیٹلائزیشن شہریوں کے لیے درد سر بن گئی، نئے سسٹم نے یوسی سیکریٹریز کو بھی پریشان کر دیا، پیدائش اور وفات کے سرٹیفکیٹ کا اجرا سست، سائلین خوار ہونے لگے، پرانے سرٹیفکیٹ کی منظوری میں افسران کا عمل دخل بڑھنے سے بھی اجرا سست ہو گیا۔ پنجاب میں 6 اسسٹنٹ کمشنر کے تقرر اور تبادلے، اسسٹنٹ کمشنر لالیہ محمد انس سعید کا تبادلہ کر دیا گیا، حبیبہ بلال کو نئی اسسٹنٹ کمشنر لالیہ تعینات کر دیا گیا، پنجاب حکومت نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ فیصل آباد میں ملاوٹ مافیا کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن، فوڈ اتھارٹی ٹیموں کا جھنگ روڈ پر فیکٹری پر چھاپا، کلونجی کی 30 لاکھ مالیت کی ملاوٹ شدہ 2000 بوریاں پکڑی گئی، سیاہ رنگ ڈال کر کلونجی تیار کرنے والی فیکٹری سیل، مالی گرفتار، مال ضبط۔ جھنگ کی گلا منڈی ایک دہائی سے نظر انداز، 10 برس سے منڈی میں ایک اینٹ بھی نہ لگائی جا سکی، ٹوٹی سڑکوں اور ناقص سیوریج سسٹم سے تاجر پریشان، اجناس کی ترسیل اور ذخیرہ کرنے کا عمل بھی متاثر، غلہ منڈی کی فوری بحالی اور تعمیر و مرمت کا بھی مطالبہ۔ فیصل آباد میں کہیں جعلی ممنوعہ اور نشہ آور ادویات کا دھندا، کہیں بغیر لائسنس تو کہیں زائد المعیار لائسنس پر کاروبار، ایک ماہ میں 42 میڈیکل سٹورز اور فارمیسیز کے خلاف ایکشن، 20 کو وارننگ، 17 کیس ڈرگ کورٹ کو ارسال، ایک میڈیکل سٹور کے خلاف مقدمہ درج۔ فیصل آباد میں کم اجرت والی فیکٹریوں کے خلاف شکنجہ، اجرت پوری نہ دینے والی فیکٹریوں کے خلاف کارروائیاں، رواں ماہ 13 فیکٹریوں کو 5 لاکھ سے زائد کے جرمانے کیے گئے، ڈائریکٹر ویسٹ لیبر رائے یاسین نے رواں ماہ کی رپورٹ جاری کر دی۔ ٹوبہ کے علاقے رجانہ میں خاتون کے ہاں 4 بچوں کی پیدائش، بچوں میں 2 بیٹیاں اور 2 بیٹے شامل ہیں، ڈاکٹرز نے ماں اور بچوں کو صحت مند قرار دے دیا، ایک ساتھ 4 بچوں کی پیدائش پر اہل خانہ میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ چیف آفیسر میونسپل کمیٹی تاندیا والا کی سیٹ 15 جولائی سے خالی ہے، یاسر قیوم کے تبادلے کے بعد تاحال نئی تعیناتی کی نہ جا سکی، میونسپل کمیٹی ملازمین، پینشنرز اور شہریوں کے کام التوا کا شکار۔ صحت اور خاندانی منصوبہ بندی کی خدمات ایک ہی چھت تلے، شورکوٹ محکمہ بہبود و آبادی کو محکمہ صحت میں ضم کر دیا گیا، عملہ ٹی ایچ کیو اور ڈی ایچ کیو ہسپتالوں میں تعینات، حکام کہتے ہیں کہ عوام کو مربوط طبی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ جنگ میں پولی تھینز بیگز پر پابندی موثر نہ ہو سکی، ڈسٹرکٹ آفیسر ماحولیات نے ماحول کو بچانے کے لیے شہریوں سے پابندی پر عمل کی اپیل کر دی، کہا ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے کے لیے عوامی تعاون ناگزیر ہے۔ ڈی سی چنیوٹ عائشہ رضوان کا ڈی ایچ کیو ہسپتال کا دورہ، زیر علاج مریضوں سے طبی سہولیات کے بارے میں دریافت کیا، ہسپتال میں صفائی کا نظام مزید بہتر بنانے کی ہدایت، سروس ڈیلیوری میں بہتری کے لیے بھی مؤثر اقدامات کا حکم۔ ایکسپو فیصل آباد کی کامیابی پر رویل کنسلٹنٹس میں کیک کٹنگ کا تقریب، کامیاب ایکسپو کے انعقاد پر شاہد محمود بٹ کو مبارکباد پیش، ڈائریکٹر طارق بٹ، مینیجر علی رضا اور دیگر ممبران کی شرکت۔ سرکاری کالجز میں جدید آئی ٹی نظام کے فروغ کا پلان، پرنسپلز اور وائس پرنسپلز جدید ٹیکنالوجی سیکھیں گے، محکمہ تعلیم ٹوبہ ٹیکسنگ کا بیسک کمپیوٹر کورسز اور آن لائن پورٹل کے استعمال کی ٹریننگ دینے کا فیصلہ۔ پاکستان میں آئرلینڈ کے ڈپٹی ایمبیسڈر کا دورہ فیصل آباد، ڈکلن جونسٹن کی کمشنر عمران حامی شیخ سے ملاقات، فیصل آباد اور آئرلینڈ کے درمیان کاروباری روابط بڑھانے پر اتفاق، کمشنر نے مہمان سفارتکار کو فیصل آباد کو ماحول دوست بنانے کے اقدامات سے آگاہ کیا۔